बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू से इंट्रोडक्शन माई सेल्फ। माई नेम इज़ इमरान खान, मोटिवेशनल स्पीकर। आज आप लोगों के साथ हाजिर है और एक मरतबा आज मैंने अपने जो बहुत मेहमान जो हमारे खुसूसी मेहमान हैं, मेरे लिए मैं बहुत मशकूर हूँ जनरल पुख्तून का कि उन्होंने अपना टाइम एक्सपेंड किया और आज हमें टाइम दिया। ये हमारे हज़ारा यूनिवर्सिटी के अफगान स्टूडेंट सोसाइटी के ये सदर हैं, मैं इनका बहुत मशकूर हूँ कि उन्होंने हमें टाइम दिया। सबसे पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन करता हूँ कि आप लोग यहाँ पर आए और यहाँ अफगानिस्तान से आपने स्ट्रगल की, यहाँ पर आए, अपने 4 साल यहाँ पे एक्सपेंड किए, आप अपने यहाँ पे अपने 4 साल गुजारे हैं, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपका बहुत मशकूर हूँ, आपकी पूरी टीम का बहुत मशकूर हूँ कि आप लोगों ने हमें टाइम दिया, फुर्सत दी है ताकि मैं अपने बारे में आपको बताऊँ। तो जैसे हम स्टार्ट में आए थे यहाँ पे, तो यहाँ पे हमारी सोसाइटीज़ की स्टूडेंट्स भी बहुत कम थे, 4-5-10 के करीब स्टूडेंट्स थे। तो इस तरह अब 4 साल अभी कंप्लीट होने वाला है, तो इस तरह हमारे अफगान स्टूडेंट्स की तादाद 100 से मोर देन 100 हो गई और हमने बहुत सीखने में बहुत कुछ सीखने में मिला हमें। हमने डिफरेंट लोगों के साथ आसपास हो गई, डिफरेंट सोसाइटीज़ के लोगों के साथ हमारे इंट्रैक्शन हो गई, तो इस तरह हमें बहुत कुछ सीखने में मिला। ये बहुत अच्छा इन्वायरमेंट है हमारे लिए। थैंक यू सो मच। मेरा आपसे दूसरा सवाल ये है कि आप यहाँ पर आए, आपने वहाँ से स्ट्रगल की, यहाँ पर अपने 4 साल गुजारे, आखिर इस 4 साल में अभी आपका लास्ट सेमेस्टर है यहाँ पे अफगान सोसाइटी, जिस तरह आपने बताया कि हमारे पास 100 लोग हैं यहाँ पर, 100 स्टूडेंट आपके पढ़ते हैं, आप हैज़ा सदर हैं। क्या ये लोग जहाँ पे जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में लोग पढ़ रहे हैं, क्या आप ये लोग एक हैं? क्या भी आपने इनको एक जगह पे इकट्ठा किया हो या उनसे कुछ आपने डिबेट की हो, उनको कुछ बताया हो? और माशरे के बारे में आप क्या कहेंगे? जी, जिस तरह यूनिटी है ना, ये हमने यूनिटी की बुनियाद पे ये सोसाइटी हमने बनाया कि देखो, हम कहते हैं कि यूनिटी इज़ अ पावर। जब हमारी यूनिवर्सिटी के इनसाइड में कोई भी हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो जाते तो हमारी सोल्यूशन के लिए कोई ऑप्शन नहीं थी। तो इसके बाद हमने ये सोचा कि ये सोसाइटी के थ्रू पे हम इस तरह जितने भी बड़ी बड़ी प्रॉब्लम हमारे लिए क्रिएट हो जाते तो हम इसी सोसाइटी के थ्रू पे हम इसको हल निकाल सकते। तो ये यूनिवर्सिटी की जितने भी हमें प्रॉब्लम क्रिएट हो गई इनसाइड यूनिवर्सिटी में, तो उसके हमारे लिए कोई सब प्रॉब्लम क्रिएट अभी तक तो नहीं हुआ। जो क्रिएट हुए तो हमने इस सोसाइटी की बेस पे हमने इसको सोल्यूशन निकाला। थैंक यू सो मच। मेरे पेज के हवाले से मैं आपको बताऊं कि मेरे पास माशाल्लाह अफगानिस्तान के बहुत से लोग मेरे पेज को लाइक किया हुआ है और वो लोग ये वीडियो देखते हैं। मेरे पेज को बहुत सराहा, मैं बहुत मशकूर हूँ अफगानिस्तान के लोगों का। आप मेरे पेज के हवाले से ये बताएंगे अपने अफगानिस्तान लोगों को आप क्या मैसेज देंगे? और आखिर में बजाते पुख्तून ज़ूम पुख्तून देम पुख्तून दे हमें पुख्तून में भी एक शेर सुनाएंगे आप। څنګه شیر خو خیر شیر هم درته وایم، خو څنګه چې تا کوېسچن وکړو خبرې وکړو د پیج حوالې سره. عمران دیشاني صاحب ماشاءالله نن سبا ډېر په ټاپ روان ده او ډېر په عروج باندې ده. د ویډیوز چې کومې دي، د کومې ویډیوګانې جوړې کړي، د څومره پوهه لري، نالج لري، نو د دې خلکو ته ډېره غټه فایده ده او خلک ترې خاص اسپیشلی سټوډنټس څومره دي هغې ته ډېر زیات سبق حاصلولی شي. نو دوی په نالج کې انکریزینګ راځي. آی ټي دی ډېر ماشاءالله ډېر ایکسپرټ ده. نو زه د دوی ویډیوګانې موږ هم کتلي دي او ډېر خلکو په تاسو هم کتلي. نو زه تاسو نه زما دا خواست چې د څومره ویډیوز تاسو په شوق سره وګورئ او دا پیج چې شیر کې چې په دنیا کې خبره شي او خصوصا پښتنو ورونو د پیغام ورسیږي. زموږ پښتانه ورونه ماشاءالله دین هر څه مطلب ډېر څه تر حاصلوي شي. نو موږ لپاره په فیوچر لپاره موږ ته څه پرابلم نه کریټ کیږي. په آی ټي کې خصوصا په آی ټي کې څومره سټوډنټس دی هغو لپاره پرابلم کریټ کیږي، نو باید هغه وګوري او دا پیج مخکې شیر کې چې تر څو موږ پښتانه ورونه ټول دې نه مطلب فایده واخلو. ها زموږ مسافر ورونو لپاره تاسو یو موږ ته ښایسته غونډې شیر ډالۍ کوي چې هغومره دا مسافر زموږ خصوصي دي، مسافرونه دي دوبۍ کې دي، ملیشیا کې دي، مختلف ماته کالونو هم کې زه ډېر اپریشیټ کوم. دو نو هغوی ته تاسو یو ښایسته غوندې شعر ډالۍ کړئ چې هغوی ته هم دا پته ولګي. شعر خو داسې شعر به زه وایم چې هغه لکه خصوصا زه یوث چې دی، ځوانان چې دي، هغو ځوانانو لپاره زما یو شعر دی، زه به ورته دوی له ډالۍ کړم. نو د حمزه بابا شعر دی، وایي چې ځان چې د ځان په غم کې ورک شي را پیدا به نه شي. ماشاءالله. ځان چې د ځان په غم کې ورک شي را پیدا به نه شي، هغه پیدا شي چې څوک ورک شي د ملت لپاره. ډېره مهرباني، ډېر مزدار شعر. زه ستاسو هوست چې دی هغه به داسې مزدار انشاءالله تاسو سره مزید نوری ویڈیوګانې هم راځي. زما تاسو سره دا خواست دی چې دا ویڈیو چې دا یہ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیونکہ ہمارے پاس جہاں پر جو بھی بلوچی ہوں گے، سندھی ہوں گے، پنجابی ہوں گے، پٹھان ہوں گے، ہم ان سے مختلف ویڈیو لیں گے اور یہ اسکرپٹ یہ زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کریں. میرے پیج کو لائک بھی کریں اور اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ اسپیشلی شیئر کریں. بہت بہت شکریہ. تھینک یو. مننه.